आवर चिल्ड्रन फ्रॉम हेवन नामी एक बुक है। जॉन नामी एक आदमी ने, जो कि साइकोलॉजी से उसने तहकीक करने का उसने आवर चिल्ड्रन फ्रॉम हेवन कहा कि 1 साल से लेकर 4 साल के जो बच्चे होते हैं वर्ड याद करने में बड़े माहिर होते हैं। कोई भी चीज वर्ड लंबा जुमला बोला समझ में नहीं आता उनको। वो बच्चे को जाके अगर लंबा जुमला बोले कुछ भी नहीं सुनता। उस बच्चे को अगर अब्बा अम्मी जल्दी सुन, तो हमारे लोग क्या करते हैं, अल्लाह रसूल मोहम्मद इस्लाम तौहीद सलाह ज़कात हज बोलने के बजाय क्या सिखाते, खाली चाचा बोलो बेटे अम्मी बोलो, पूरी दुनिया की नॉलेज दे। ये बच्चा बड़ा हो रहा, उस नीड है, जैसे भूख के वक्त, जैसे आग जो पेपर को देखते जला देती, भूख में आदमी जो मिला खा लेता, तो इसी तरीके से छोटा बच्चा है, इसकी नीड क्या है, जो भी वर्ड मिले ले लेता। अब तस्वीर कीजिए कि जो बच्चा जिस घर में है वहां पर पूरे गालियां हो रहे, लैटिन जर्मनी फ्रांस के गालियां आ रहे, समझे गालियां क्या होते हैं, वर्ड की शक्ल में गालियां, छोटे छोटे रहते अक्सर गालियां। अगर आप उसको तौहीद नहीं सिखाए, सलाह नहीं, ज़कात नहीं, सौम नहीं, हज नहीं, तो घर के अंदर गालियां छोटे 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 कुप्पा बन के अंदर आते। बच्चा बड़ा होकर गालियां बाप को देता। अगर हमने अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तालीमात बच्चे के दिमाग में नहीं बिठाई, और उस बच्चे को माँ अगर गोद में लेकर सुलाकर टीवी फहश गाने फहश बातें फहश प्रोग्राम देखती है, ये बच्चा छोटा नहीं है, बच्चा ग्रास्प कर रहा है। अगर आपने मांडी पर सुलाकर अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी उस बच्चे को अगर आपने सिखाई, वो बच्चा बड़ा होकर माँ बाप की नाफरमानी करने की तिदत, अल्लाह उसके रसूल के नाफरमानी की ट्रेनिंग आपने बचपन से दी, तो बच्चा बड़ा होकर आपका एहतराम क्यों करेगा। ये बच्चा बड़ा होकर माँ बाप जब बूढ़े हो जाएंगे तो उनको ले जाकर ओल्ड एज होम में ले जाकर छोड़ देता। ओल्ड एज होम मतलब छोटे झोपड़ियां बने हुए, कहेगा मैं हमारे अम्मी अब्बा को रख लो, मैं बहुत बिजी हूँ, बहुत सता रहे हैं लोग, मैं पैसे भेज देता हूँ बाहर से। बेचारे वहां पर अमेरिका के अंदर कई ऐसे ओल्ड एज होम बन चुके हैं जहां पर उनके बच्चे देखने नहीं आ रहे हैं और माँ बाप गम से मरे जा रहे हैं। और ये सिलसिला हिंदुस्तान में भी, हैदराबाद में भी शुरू हो चुका है। अगर ये बच्चों को मस्जिद में लाएं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं, जब मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चे की आवाज सुनते थे तो फजर की नमाज को कम कर डालते थे, लंबा सूरा पढ़ने बजाय छोटा सूरा पढ़ते थे ताकि बच्चे की माँ को तकलीफ ना हो। मतलब क्या, माँ भी आती थी, बच्चा भी आता था फजर की नमाज में। लेकिन आज हमारी नमाजें इतनी, आज हमारी मस्जिदें इतनी पाक, समझे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद से नहीं भी औरतों को नहीं आना चाहिए, वो लोग नापाक रहते, बाजा ऐसा बोल रहा नौजुबिल्लाह। बाद लोग कहते हैं नहीं फितना होता है। ठीक है, अगर आप ये समझते हैं कि किसी एरिया में औरतें आने से उस एरिया में फसाद हो रहा, आपको कंट्रोल नहीं है, वहां पर रुक रहे तो बात समझ में आ रही, वहां पर अगर आप रुक रहे तो बात समझ में आ रही। लेकिन औरतें बराबर शादी खाने को लिपस्टिक लगाकर संवर के जा रही हैं, इसका मतलब मुआशरे के अंदर थोड़ी सिक्योरिटी दिख रही। मतलब शादी इस्लामी काम है कि गैर इस्लामी काम है? इस्लामी काम है, शादी इस्लामी काम है। खादी आते, मुसलमान खादी आते, गैर मुस्लिम खादी तो नहीं आते ना, मुसलमान खादी आते, दूल्हा मुसलमान दुल्हन भी मुसलमान, वो शादी खाने में सब जा रहे हैं निकाह और वलीमा अटेंड करने, और फिर बन सवर के, जबकि इस्लाम में कि खवातीन खुशबू लगा के नहीं जाना चाहिए, मस्जिद को आए तो खुशबू लगाकर मत आइए। यहाँ पर खवातीन खुशबू लगाकर भी जा रहे हैं और निकाह भी अटेंड कर रहे हैं, वलीमा भी अटेंड कर रहे हैं, इसका मतलब सिक्योरिटी है ना। यहाँ पर खवातीन आ सकती है तो मस्जिद में क्यों नहीं, एक सवाल। दूसरा सवाल, मस्जिद को नहीं, शहर छोड़ के हज को चले जा रही खवातीन, अगर खवातीन मस्जिद को नहीं आना चाहिए तो फिर हज को भी नहीं जाना चाहिए खवातीन, फिर हज को बराबर खवातीन जा रही हैं। ये 2 पॉइंट से समझ में आ रहा है, इतनी तो सिक्योरिटी मौजूद है कि खवातीन आए और जाएं। असल जो मसला है कि अगर आज नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होते तो मस्जिद से रुका देते। दरअसल वो कैसा था, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सामने होते थे, सहाबा सामने होते थे, पीछे की सफ में खवातीन रहती थी पहले, ऐसा था पहले। तो जाहिर बात है आज के दौर में अगर ऐसा माहौल आ जाए, एक इंसान के अंदर इतना तकवा नहीं है कि इस चीज को बेर कर सके। तो उमर रज़ियल्लाहु ताला के जमाने में जब मसला आया तो उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने क्या किया, पार्टीशन डाला, खवातीन उधर मर्द इधर, खवातीन का दरवाजा अलग, आज भी बना हुआ है मस्जिद नबी में दरवाजा बाबुन निसा, 40 दरवाजे मस्जिद नबी के, 40 दरवाजे, 40 दरवाजों में से एक दरवाजे का नाम क्या है, बाबुन निसा। उमर रज़ियल्लाहु ताला ने सबसे पहले दरवाजा बनाया, इस दरवाजे से खवातीन आते थे, खवातीन का दरवाजा अलग, मर्दों का दरवाजा अलग।
یعنی کہ عمر رضی اللہ عنہ نے اس مسئلے کو حل کر دیا. جب یہ مسئلہ اٹھا کہ بھئی ایک ہی دروازے سے مرد اور خواتین آ رہے ہیں, خواتین پیچھے رہ رہے ہیں, مرد سامنے رہ رہے ہیں, لوگوں کے دیتا تقویٰ نہیں ہے, تو عمر رضی اللہ عنہ نے مسجد سے روکا نہیں بلکہ اس کا حل نکالا. کیا حل نکالا؟ اس کا دروازہ, خواتین کا دروازہ الگ, مردوں کا دروازہ الگ, پارٹیشن بنا دے. آج کے دور میں اور بھی کر سکتے ہیں آپ, نیچے کا حصہ خواتین کا رکھ دیجئے, ان کے آنے کا حصہ گلیوں میں سے رکھ دیجئے, مطلب رکھ سکتے ہیں. غور کرے تو انشاءاللہ خواتین کو آنے کا موقع ملے گا. اگر ہماری خواتین خطبے جمعہ کو سنیں گی, اگر ہمارے خواتین بیانات سنیں گی, تو یہ کیا کریں گی, جو چھوٹے چھوٹے نونہال بچے ہیں, دودھ کے ساتھ ساتھ, دودھ پینے سے جسم بڑا ہوتا ہے, تعلیم دینے سے تعلیم بڑی ہوتی ہے جسم کے اندر, تو یہ بچے, یہ ہماری مائیں, وہ خطبے جمعہ میں جو تعلیم یا مسجدوں میں جو تعلیم ہوتی ہے, وہ تعلیم دودھ کے ذریعے سے بچوں کو دیں گی. تو پہلی یونیورسٹی یا پہلا اسکول جو ماں کا گود ہے, وہاں سے اگر علم ملے گا تو انشاءاللہ بچے اور بھی اچھے آگے نکلیں گے. امید کہ آپ کا جواب مکمل ہوا کہ خواتین اور بچوں کے بارے میں آپ نے جو سوال کیا ہے, پرمیشن ہے, اس کو آپ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو مینجمنٹ انداز میں انہوں نے کام کیا, اس طریقے سے آپ لائیں, خواتین الگ مرد الگ, تو انشاءاللہ یہ کام آج آپ بھی کر سکتے ہیں. امید کہ آپ کا جواب مکمل. اگلا سوال بہنوں کی جانب سے. بہنوں کے پاس سے کوئی سوال ہے؟ السلام علیکم مدنی صاحب, میں ایک ہاؤس وائف ہوں. آپ کی اسپیچ سے معلوم ہوتا ہے کہ ہر ایجادات مسلم دانشور اور مسلم کے ایجادات ہیں, مگر اس ناانصافی کے خلاف آپ کی کیا کوشش ہے, اور ہم چار دیواری میں رہ کر خواتین اس کے خلاف کیا جدوجہد کر سکتے ہیں؟ شکریہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہن نے بہت ہی بہترین سوال کیا ہے, یعنی آپ یہ کہہ سکتے ہیں پریکٹیکل پہ آ جائیے بولے سا, مطلب ابھی تک یہ اچھا ہے, بہت اچھا ہے, بہت اچھا ہے, اب ہم کیا کرنا. یہی تو اصل ہے, بیان کا مقصد ہی وہی ہے. اتنا تھا, ہم کیا کر رہے ہیں, مطلب بہن اٹھنے کے لیے تیار ہے, کرنے کے لیے تیار ہے, جذبہ ہے, ہمیں رہنمائی کیجیے, ہم کرنا چاہ رہے ہیں. الحمدللہ میرا مقصد یا پروگرام یا آپ کے بیٹھنے کا, محنت کرنے کا, آرگنائزر کے محنت کرنے کا مقصد انشاءاللہ کامیاب ہو گیا. اللہ آپ کو جزائے خیر عطا کرے کہ آپ نے اپنے جذبات کا اظہار کیا. لیکن پہلا راؤنڈ پھر بھی خالی تھا خواتین کا, پہلا راؤنڈ خالی گیا, خواتین سوال نہیں کرے. تو اب خاتون یہ کہہ رہی ہیں کہ الحمدللہ آپ نے ساری جو باتیں بتائی, اس سے یہ پتا چلا کہ مسلم دانشوروں کا کنٹریبیوشن بہت زیادہ تھا. شاید بہن کا آخری پارٹ میں سمجھ میں نہیں آیا, شاید یہ بہن یہ کہنا چاہ رہی ہیں کہ آج کل جو کچھ بھی مسلمانوں کی تاریخ چھپائی جا رہی ہے, یا جو مظلومیت ہے, یا جو ظلم ہو رہا ہے مسلمانوں کے اوپر, یا ان کی ہسٹری چھپائی جانے کی کوشش کی جا رہی ہے, یا ہے کہ مسلمان آگے نہیں آ رہے ہیں, اس کے لیے ہم گھر میں خواتین رہ کر کیا کریں. چاہیے نہیں, جو ہم جو ہے مسجدوں کو جانے سے ہم کو روکا جا رہا ہے. اچھا, تو ہم اس سلسلے میں اچھا مسجدوں کا. ہاں جی. تو بہن آپ آخری کا حصہ دہرا سکتے ہیں تاکہ میں ایگزیکٹ مسجد میں جانے سے روکا ہم کیا کر سکتے ہیں, یہ سوال ہے آپ کا. جو ناانصافی ہو رہی ہے ہمارے مسلم دانشوروں کے اوپر, جو ہسٹری چھپائی جا رہی ہے. اچھا, ہسٹری چھپائی جا رہی ہے اور دانشوروں مطلب پرانے لوگوں کی. ہاں, تو آپ اس بارے میں آپ جیسے لوگ کیا کوشش کر رہے ہیں, اچھا, اور ہم جیسے خواتین جو چار دیواری میں رہتے ہیں کیا جدوجہد کر سکتے ہیں. جی جی, مطلب وہی ہے کہ پرانے جو دانشوروں کی ہسٹری جو چھپائی جا رہی ہے, یا مسلمانوں کے ہسٹری پر جو ظلم کیا جا رہا ہے, تو ایسے وقت پر آپ کیا کر رہے ہیں کوشش, اور ہم خواتین کیا کوشش کر سکتے ہیں. بہت اچھا سوال ہے بہن. ہم کیا کر رہے ہیں اس کے لیے, اللہ تعالیٰ جتنے بھی ہم کو موقع دے رہے ہیں سورسز, جیسا کہ الحمدللہ رائچور میں آئے, یہاں پر ہم نے محنت کی اور جگہ جگہ ہم نے پوسٹر لگائے. پوسٹر کیسے لگائے, کوشش کیا کی ہم نے, اس ٹاپک کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم نے ختنہ کے جو پیپر آتے باریک وہ یوز نہیں کیے. الحمدللہ یہاں کے آرگنائزر نے اپنے گاڑی کمائی, خون پسینے محنت کی جو کمائی ہے, مسلمانوں نے, رائچور کے مسلمانوں نے کیا کیا, نہیں بھائی اسلام کو بیسٹ آف دی بیسٹ دیں گے ہم اپنے شادی کے لیے, ولیمہ کے لیے رخے چھپاتے قیمتی, تو اسلام کے لیے کیا ہم بیسٹ نہ چھاپے. ہینڈ بل آپ نے دیکھا چکنا, پوسٹر آپ نے دیکھے چکنے, معمولی کوالٹی کے بھی لے لے تو کام چل جائے گا, لیکن ہم نہیں چاہ رہے تھے کہ ویسا کریں. کیوں؟ اس لیے کہ آج کا جو نوجوان ہے وہ گلیمرس کو پسند کرتا ہے,
چکا چون زمانہ ہے، ایک انڈسٹریل ریولیشن، ایک ڈیجیٹل ریولیشن، ایک روشنی، ایک چکا چون، وہ اٹریکٹ چیز کو پسند کرتا ہے اور قبول کر لیتا ہے۔ ہم نے کہا کہ نئے زمانے کے ڈیولپمنٹ میں قرآن مجید کا رول، یہ ٹاپک کو دیں گے تو آپ نے دیکھا باہر بینر بڑا چپکا ہوا، وہ بھی بڑی اچھی کوالٹی کا۔ ہم کیا کر رہے ہیں؟ کوشش یہ کر رہے ہیں کہ مسلمانوں کو یہ بتائیں کہ تم اپنے ولیمہ